सन 1526 में एक छोटी सी फौज ने एक बहुत बड़ी सल्तनत को शिकस्त देकर हिंदुस्तान की तारीख को हमेशा के लिए बदल दिया। एक तरफ बाबर की सिर्फ 12,000 की फौज जिसमें तोपों और बंदूकों का नया हथियार था, दूसरी तरफ इब्राहिम लोधी की लाखों की फौज हजारों हाथियों के साथ। अब सवाल ये है, बाबर सेंट्रल एशिया से हिंदुस्तान कैसे पहुंचा और दिल्ली सल्तनत इतनी कमजोर क्यों हो गई? बाबर का पूरा नाम ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। वो 14 फरवरी 1483 को फरगाना नामी छोटी सी वादी में पैदा हुआ, जो आजकल उज़्बेकिस्तान का हिस्सा है। फरगाना सेंट्रल एशिया की एक खूबसूरत जगह जहाँ बागात, नहरें और पहाड़ थे। बाबर का नस्ब बहुत शानदार था। बाप की तरफ से वो अजीम तुर्क फातह अमीर तैमूर की नस्ल से था और माँ की तरफ से वो चंगेज खान की औलाद था। सिर्फ 12 साल की उम्र में बाबर के वालिद उमर शेख का हादसाती तौर पर इंतकाल हो गया और बाबर फरगाना के तख्त पर बैठ गया। एक 12 साल का लड़का जो अभी खेलने की उम्र में था, अचानक एक रियासत का बादशाह बन गया। लेकिन ये तख्त आसान नहीं था। चारों तरफ दुश्मन थे। चचा, भाई, पड़ोसी, हुक्मरान सब अपनी अपनी सल्तनतें बढ़ाना चाहते थे। बाबर न सिर्फ एक बहादुर सिपाही था, बल्कि एक शायर, अदीब और बागात का शौकीन भी था। बाबर का सबसे बड़ा ख्वाब था समरकंद को फतह करना। समरकंद वस्त एशिया का सबसे खूबसूरत और ताकतवर शहर था। तैमूर का दारुल हुकूमत, इल्म व फन का मरकज, जन्नत जैसे बागात वाला शहर। बाबर के लिए ये सिर्फ एक शहर नहीं, बल्कि अपने दादा तैमूर की मीरास था। वो अक्सर कहता था कि समरकंद के बगैर मेरी सल्तनत अधूरी है। 1497 में पहली बार बाबर ने समरकंद पर हमला किया और हैरत की बात है वो जीत गया। समरकंद पर कब्जा कर लिया गया। बाबर बादशाह बना, तख्त पर बैठा, खुशी से बागात में घूमा। लेकिन यह खुशी सिर्फ 3 महीने की थी। फरगाना में बगावत हो गई। बाबर वापस गया तो समरकंद हाथ से निकल गया। फिर 1501 में दोबारा कोशिश की। एक बार फिर समरकंद फतह कर लिया। अब की बार वो सोच रहा था कि अब मुस्तकिल रहेगा, लेकिन शेबानी खान ने जोरदार हमला किया। बाबर की फौज भूख और सर्दी से मरने लगी। आखिरकार बाबर को समरकंद छोड़कर भागना पड़ा। शहर से निकलते वक्त वो रो रहा था। वो बाबर नामे में लिखता है कि मेरी आंखों से आंसू की बरसात हो रही। के बाद तो हालात और खराब हो गए। 1500 आते आते बाबर न सिर्फ समरकंद बल्कि अपने पैदाइश की रियासत फरगाना भी खो देता है। वो एक बादशाह से भागता फिरता मुहाजिर बन गया। कभी पहाड़ों में छुपता, कभी चंद वफादार साथियों के साथ भूखा रहता। ये दौर बाबर की जिंदगी का सबसे तारीखी हिस्सा था। सिर्फ जंग, शिकस्त, गद्दारी और नाकामी। लेकिन यही वो दौर था जिसने बाबर को सख्त से सख्त तर बना दिया। उसने सीखा कि जंग सिर्फ तलवार से नहीं, अकल और हिकमत से जीती जाती है। और फिर जब सब कुछ खो चुका था, तब बाबर ने जनूब की तरफ रुख किया, काबुल की तरफ। और वहां से एक नया बाब शुरू हुआ जो आखिरकार हिंदुस्तान तक पहुंचा। 1504 का साल था। बाबर की उम्र 21 साल थी। समरकंद और फरगाना दोनों हाथ से गए। चंद वफादार साथी बाकी थे। फौज नाम की कोई चीज नहीं। वो पहाड़ों में भटक रहा था, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। अचानक उसने फैसला किया कि जुनूब की तरफ चलें, हिंदू कश के पार, काबुल की तरफ। काबुल उस वक्त एक छोटी मगर अहम रियासत थी। वहाँ के हुक्मरान उलू बेग मिर्जा के बेटे मुकीम ने खुद मुख्तारी का ऐलान कर रखा था, लेकिन सल्तनत कमजोर थी। बाबर ने चंद सौ सिपाहियों के साथ हमला किया और हैरत की बात है वो जीत गया। 1504 में काबुल पर कब्जा हो गया। पहली बार कई सालों बाद बाबर के सर पर छत आई, तख्त मिला और एक मुस्तकिल दारुल हुकूमत। यहाँ से बाबर की जिंदगी ने नया रुख इख्तियार किया। काबुल उसका ट्रेनिंग पॉइंट बना। बाबर ने नई भर्तियां की। सेंट्रल एशिया के बहादुर जंगजू, अफगान कबाइल, तुर्क और मंगोल सिपाही सब जमा हुए। आहिस्ता आहिस्ता उसकी फौज दोबारा ताकतवर बन गई। काबुल में बाबर ने तोपखाना और बंदूकों का इस्तेमाल बेहतर किया। उस्मानी तुर्कों से राब्ते थे। वहाँ से इंजीनियर और तोपची आए। बाबर ने तुगलमा नामी हिकमत अमली को मजीद पुख्ता किया, यानी दुश्मन को घेर कर तोपों से तबाह करना। काबुल हिंदुस्तान के दरवाजे पर था। यहाँ से पंजाब सिर्फ दिनों के फासले पर था। बाबर को पता चला कि दिल्ली की लोधी सल्तनत कमजोर हो रही है। पंजाब के गवर्नर तुगलक खान लोधी और इब्राहिम लोधी के चचा आलम खान नाराज थे। ताजिर, कासिद, जासूस आते जाते रहते थे। बाबर को हिंदुस्तान की खबरों का पूरा पता चलता रहता। वो सोचने लगा कि शायद मेरी किस्मत हिंदुस्तान में है। काबुल में बाबर ने अमन भी देखा। उसने शहर को खूबसूरत बनाया, बागात लगवाए, मस्जिदें और इमारतें बनवाई। यहाँ उसके बेटे और बेटियां भी हुए। बाबर नामा में वो काबुल के मौसम, फलों और कुदरती खूबसूरती का जिक्र बहुत प्यार से करता है। लेकिन बाबर का दिल अभी भी बेचैन था।
وہ جانتا تھا کہ کابل تو بس ٹھکانا ہے، لیکن عظیم سلطنت کے لیے کچھ بڑا کرنا ہے۔ اس کی نظریں اب ہندوستان پر تھی، ایک ایسا ملک جس کے بارے میں اس نے سنا تھا کہ وہاں دولت، ہیرے، سونا اور لامتناہی وسائل ہیں۔ اس وقت دہلی سلطنت پر حکمرانی کر رہا تھا ابراہیم لودھی۔ وہ لودھی خاندان کا آخری بادشاہ تھا جو افغان نسل سے تھا۔ باہر سے دیکھیں تو سلطنت بہت بڑی تھی، پنجاب سے بہار تک، شمال سے وسط ہندوستان تک پھیلی ہوئی، لیکن اندر سے یہ سلطنت بالکل کھوکھلی ہو چکی تھی۔ دہلی سلطنت شدید کمزور ہو گئی تھی کیونکہ افغان سردار خوش نہیں تھے۔ لودھی خاندان کے بڑے بڑے امراء جو سالوں سے پنجاب، بہار، جونپور وغیرہ میں جاگیر چلا رہے تھے، اب بادشاہ سے ناراض تھے۔ ابراہیم لودھی بہت سخت مزاج اور ظالم تھا، وہ اپنے ہی لوگوں پر بھروسہ نہیں کرتا تھا۔ ابراہیم کی کچھ غلطیاں جو سلطنت کو تباہ کر رہی تھی، اس نے پرانے اور طاقتور سرداروں کو ذلیل کیا۔ مثلاً پنجاب کے گورنر دولت خان لودھی جو خود لودھی خاندان کا بڑا آدمی تھا، دولت خان کو دربار میں بلایا، توہین کی اور واپس بھیج دیا۔ ابراہیم کا اپنا چچا عالم خان لودھی بھی ناراض تھا، وہ سوچتا تھا کہ تخت مجھے ملنا چاہیے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ سلطنت کے اندر ہی بغاوت شروع ہو چکی تھی، کوئی ابراہیم کا وفادار نہیں رہا، فوج میں بھی ڈسپلن نہیں تھا، ہاتھی، گھوڑے اور سپاہی تو بہت تھے لیکن دل ایک بھی نہیں تھا، اور یہی کمزوری بابر کی نظر میں آ گئی۔ کابل بیٹھے بابر کو خبریں ملتی رہتی تھی۔ سب سے بڑی بات، دولت خان لودھی اور عالم خان لودھی دونوں بابر تک پہنچے۔ پہلے دولت خان لودھی نے کابل میں قاصد بھیجے، خطوط لکھے، اور پھر عالم خان نے بھی رابطہ کیا۔ ان کا پیغام بالکل واضح تھا: آؤ بابر، ہندوستان آ کر ابراہیم لودھی کو ہٹاؤ، ہم تمہارا پورا ساتھ دیں گے، پنجاب تمہیں دیں گے، فوج دیں گے اور خزانہ دیں گے، بس آ کر اس ظالم کو سبق سکھاؤ۔ بابر تو پہلے ہی ہندوستان کی طرف دیکھ رہا تھا، اس نے کابل سے پنجاب پر چھوٹے چھوٹے حملے کیے ہوئے تھے، لاہور، سیالکوٹ، دیپال پور فتح کر کے دیکھ لیا تھا کہ یہاں کی زمین کتنی زرخیز ہے، کتنی دولت ہے، کتنے وسائل ہیں۔ وہ جان چکا تھا کہ ہندوستان ایک ایسی سلطنت دے سکتا ہے جو مستقل ہو، امیر ہو اور جس میں اس کی اولاد بھی بادشاہت کر سکے۔ سینٹرل ایشیا میں تو ہر وقت لڑائی اور عدم استحکام تھا، لیکن ہندوستان میں ایک بڑی متحد سلطنت بنانے کا خواب پورا ہو سکتا تھا۔ تو جب یہ دعوت آئی تو بابر نے فوراً حامی بھر لی۔ اس نے سوچا اب وقت آ گیا ہے، اگر اب حملہ نہ کیا تو یہ موقع ہاتھ سے نکل جائے گا۔ یوں 1525 سے 1526 میں بابر نے آخری تیاری کی، اپنی فوج کو جمع کیا، توپ خانہ تیار کیا اور خیبر پاس سے ہندوستان کی طرف بڑھا۔ 1526 کے آخر میں بابر کابل سے نکلا۔ اس کی فوج اب پہلے سے بہت مختلف تھی، تقریباً 12,000 کے قریب سپاہی، لیکن تربیت یافتہ، اور سب سے بڑی طاقت توپ خانہ اور بندوقیں جو اس نے عثمانی ماہرین سے سیکھے تھے۔ اس کے پاس اچھے توپچی تھے، ساتھ اس کے بیٹے ہمایوں وفادار ساتھی اور کابل کے بہادر جنگجو تھے۔ بابر خیبر کے درے سے گزرا اور سیدھا پنجاب کی طرف بڑھا۔ یہاں تو اس کا استقبال ہونا تھا۔ دولت خان لودھی اور عالم خان لودھی نے وعدہ کیا تھا نا، لیکن جیسے ہی بابر لاہور کے قریب پہنچا، حقیقت سامنے آئی۔ دولت خان لودھی نے سوچا کہ بابر آئے گا، ابراہیم کو ہٹائے گا اور پنجاب مجھے واپس دے دے گا، لیکن جب بابر نے لاہور، سیالکوٹ، دیپال پور پر قبضہ کر لیا اور پنجاب کو اپنی سلطنت میں ملا لیا تو دولت خان کو لگا یہ تو خود ہی بادشاہ بننے آیا ہے، اور وہ ڈر گیا اور چھپکے سے ابراہیم لودھی کے پاس جا کر معافی مانگ لی۔ عالم خان نے بھی کوشش کی لیکن ابراہیم کی فوج نے اسے ہرا کر بھگا دیا، یعنی جن لوگوں نے بابر کو بلایا تھا وہ خود دھوکہ دے گئے، لیکن بابر روکا نہیں، وہ آگے بڑھتا رہا۔ ابراہیم لودھی کو خبر ملی تو اس نے لشکر کشی کی۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی فوج میں 1,00,000 کے قریب سپاہی تھے، ہزاروں جنگ کے ہاتھی، لاتعداد گھوڑے اور سپاہی۔ ابراہیم سوچ رہا تھا کہ بابر کو کچل کر رکھ دے گا۔ بابر پانی پت کے قریب پہنچا، یہ ایک چٹیل میدان تھا جو جنگ کے لیے موزوں تھا۔ بابر نے اپنی فوج کو یہاں روک لیا اور مورچہ بندی شروع کر دی۔ اس نے اپنے مشہور تغلمہ حکمت عملی تیار، گاڑیاں جوڑ کر دیوار بنائی، درمیان میں توپوں کی جگہ اور دونوں طرف سے حملہ کرنے والے دستے۔ دوسری طرف ابراہیم لودھی بھی پانی پت کے میدان میں پہنچ گیا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے تھی۔ تاریخ تھی 21 اپریل 1526۔ ایک طرف بابر کی چھوٹی مگر منظم فوج نئی جنگی ٹیکنالوجی کے ساتھ، دوسری طرف ابراہیم لودھی کی بہت بڑی فوج ہاتھیوں اور روایتی طاقت کے ساتھ۔ میدان سج چکا تھا، دونوں بادشاہ اپنے خیموں میں آخری تیاری کر رہے تھے۔ ہوا میں خوف، جوش اور سنسنی تھی، اب بس چند گھنٹوں کا فاصلہ تھا۔ سبسکرائب